दोस्तों, आज हम शाम में एक ऐसी जगह पर मौजूद हैं जहां हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि वो इस जगह की जियारत करे। इस जगह पर पेश आने वाले उस मोजज़े को भी देखेंगे जिसको देखकर इंसान का ईमान ताज़ा हो जाता है। ये कोई आम जगह नहीं बल्कि एक ऐसी मुकद्दस हस्ती की जगह है जिसका नाना एक नबी, जिसकी नानी एक नबी की बीवी, जिसका बाप नबी का दामाद, जिसकी वालदा एक नबी की बेटी, जिसके दो भाई एक नबी के नवासे जन्नत के सरदार, जिसका शौहर नबी के चचा का बेटा, जिसका ससुर दो परों वाला, जिसकी सास दो जलीलुल कदर सहाबी मर्दों की बीवी। जी हाँ, हम लोग उस मुकद्दस हस्ती के रोजे की जानब जा रहे हैं जिसे दुनिया ज़ैनब बिनते अली के नाम से जानती है। हजरत ज़ैनब बिनते अली की उम्र हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के वक़्त सिर्फ 6 बरस थी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें गुट्टी मुबारक दी, इनके मुंह में अपना लवाबे दहन डाला, फिर देर तक इन्हें अपनी गोद में लिए रखा। आपने इनका नाम ज़ैनब तजवीज़ फरमाया। आप 5 हिजरी को पैदा हुई। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम लोग कमेंट बॉक्स में अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत ज़रूर लिख दें। शुक्रिया। सलाम ओ अहले बैत पर दरख्तों के पत्तों के बराबर, रेत के जर्रों के बराबर, समुद्र की झाग के बराबर, आसमां के सितारों के बराबर, सूरज की किरणों के बराबर। दोस्तों, हजरत ज़ैनब का घराना दुनिया का काबिले फख्र घराना है, जिस बच्ची के नाना सैयदुल अंबिया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, जिसकी नानी हजरत खदीजा, जिसका बाप इल्म का दरवाज़ा, जिसकी वालदा जन्नती औरतों की सरदार, जिसके भाई जन्नती मर्दों के सरदार। उसके नसीब पर जितना फख्र किया जाए उतना ही कम है। हजरत ज़ैनब की परवरिश हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अली और फातिमा ने मिलकर की। हजरत ज़ैनब बहुत लाडली थी, जिसकी वजह से आप हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर सवार हो जाती। जब आप हज्जुल विदा के मौके पर मक्का में तशरीफ ले गए, उस सफर में हजरत ज़ैनब आपके साथ थी। उस वक्त उनकी उम्र 5 बरस थी। ये उनका पहला सफर था। बचपन में ये कुरान मजीद की तलावत कर रही थी। थोड़ा सा दुपट्टा सर से हट गया। हजरत फातिमा ने बेटी के सर को दुपट्टे से ढांपते हुए फरमाया, बेटी, अल्लाह का कलाम नंगे सर नहीं पढ़ते। हजरत ज़ैनब की उम्र जब 6 बरस की हुई तो आपके नाना रसूल खुदा इस दुनिया से रुखसत हो गए। हजरत ज़ैनब जब बलूगत की उम्र को पहुंची तो कबीला कुंदा के रईस ने इनसे निकाह की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। हजरत अली ने अपनी लखते जिगर के लिए ये रिश्ता कबूल न किया। इसके बाद इनके भतीजे हजरत जाफर तैयार, जो जंगे मोता में शहादत के अजीम रुतबे पर फाइज हुए, इनके फरजांद अब्दुल्ला अपने चचा हजरत अली की खिदमत में हाजिर हुए और हजरत ज़ैनब से निकाह की ख्वाहिश की। हजरत अब्दुल्ला से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यार था। आपने इनकी तरबियत खुद की। हजरत जाफर तैयार के बेटे अब्दुल्ला का मदीने में बुलंद मुकाम था, चनाचे निकाह की तारीख मुकर्रर हो गई। हजरत उमर के दौरे खिलाफत में हजरत ज़ैनब की उम्र 13 बरस थी, चनाचे अब्दुल्ला से इनका निकाह कर दिया गया। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर के घर में बेपनाह नौकर और लौंडियां मौजूद थी, मगर हजरत ज़ैनब शौहर की खिदमत को अजाज समझती। हजरत अब्दुल्ला फरमाया करते थे, ज़ैनब बेहतरीन घर वाली है। दोस्तों, हजरत अली ने अपने दौरे खिलाफत में जब कूफा को अपना जाए मकाम बनाया तो हजरत ज़ैनब शौहर के साथ कूफा आ गई। 17 रमज़ान को जब मस्जिद में हजरत अली को शहीद किया गया तो आप गम से नडाल थी। ये पहला जख्म था जो उनके सीने पर लगा। इसके बाद करबला का वाकया पेश आया जिसको पूरी दुनिया जानती है। हजरत ज़ैनब करबला में गम से नडाल थी। आप फरमाने लगी, ऐ काश आज का दिन मैं देखने के लिए जिंदा न होती। मेरे नाना, मेरे माँ बाप और मेरा भाई हसन सब चले गए। ऐ भाई, अल्लाह के बाद आप ही हमारा सहारा हो, मैं आपके बिना कैसे जिंदा रहूंगी। जवाब मिला, ज़ैनब सब्र करो। हजरत ज़ैनब का कूफा के सामने दिया गया खुतबा एक अहम मुकाम रखता है।
اے کوفیو، اے مکارو، اے عہد شکنو، اپنی زبان سے پھر جانے والو، خدا کرے تمہاری آنکھیں ہمیشہ روتی رہیں۔ تمہاری مثال ان عورتوں جیسی ہیں جو خود ہی سوت کاٹتی ہیں اور پھر خود ہی اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتی ہیں۔ تم لوگوں نے خود میرے بھائی کے نام پر بیعت کی اور پھر خود ہی اسے توڑ ڈالا۔ تمہارے دلوں میں کھوٹ اور کینہ ہے، تمہاری فطرت میں جھوٹ اور دغا ہے، خوش آمدی عہد شکنی تمہارے ضمیر میں ہے۔ تم نے جو کچھ آگے بھیجا ہے وہ بہت برا ہے۔ تم نے خیر البشر کے فرزند کو جو جنت کے سردار ہیں قتل کیا، قہر تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ اے کوفہ والو، تم نے ایک بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا ہے جو منہ بگاڑنے والا اور مصیبت میں مبتلا کر دینے والا ہے۔ یاد رکھو تمہارا رب نافرمانوں کی طاق میں ہے۔ وہاں پر ایک آدمی جس کا نام حزلم بن کثیر تھا کہنے لگا، واللہ اے علی کی بیٹی، تمہارے بوڑھے سب بوڑھوں سے، تمہارے جوان سب نوجوانوں سے، تمہاری عورتیں سب عورتوں سے، تمہاری نسل سب نسلوں سے بہتر ہے، جو حق کی بات کہنے سے نہیں ڈرتی۔ حضرت زینب حضرت علی کی طرح بہادر تھی، آپ قافلے کے لٹ جانے کے باوجود خوف زدہ نہیں تھی۔ جب آپ کا قافلہ شام سے مدینہ پہنچا تو ہر آنکھ اشک بار تھی، ہزاروں لوگ اپنے آنسو لے کر حضرت زینب کے استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ لاکھوں سلام ہو حضرت زینب اور ان کی آل پر۔ آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پر جا کر تمام اہل و احوال سنایا۔ مدینے کے لوگ روتے تو آپ انہیں صبر کی تلقین کرتی۔ یزید حضرت زینب سے بہت زیادہ خوف زدہ تھا۔ حضرت زینب کو مصر میں بھیج دیا گیا۔ اس کے بعد آپ دمشق میں آ گئی۔ دوستو، اس وقت ہم حضرت زینب کے روضے مبارک پر موجود ہیں۔ اس جگہ اس قدر سکون ہے جس کو لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ دوستو، لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو حضرت زینب پر جنہوں نے یزید کے دربار میں اسلام کا دفاع کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نواسی پر آج بھی لوگ سلام بھیجتے ہیں، جبکہ یزید کو لوگ کس نام سے جانتے ہیں یہ بھی دنیا جانتی ہے۔ حضرت زینب کو ثانیہ زہرا، نائبۃ الزہرا، صدیقۃ الصغریٰ، زاہدہ، فاضلہ اور راضیہ بھی کہا جاتا ہے۔ ایک دفعہ جبریل امین حاضر ہو کر عرض کرنے لگے، اللہ رب العزت نے درود و سلام بھیجا ہے اور فرمایا ہے اس بچی کا نام زینب رکھ دیجئے۔ اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب کو آغوش میں لیا، بوسہ دے کر فرمایا، میری وصیت ہے سب اس بیٹی کا احترام کریں۔ حضرت امام حسین اور ان کے خاندان کے شہید ہونے کے بعد آپ نے باقی خاندان کو سنبھالا۔ جب تک یہ دنیا قائم ہے اس وقت تک حضرت زینب کو دنیا یاد کرتی رہے گی۔ بے شک حضرت زینب بنت علی اپنے باپ کی طرح بہادر تھی۔ انہوں نے اس وقت یزید کے دربار میں خطبہ دیا جب اس کے سامنے کوئی بھی بولنے کی جسارت نہیں کرتا تھا۔